हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं एम के शब्बीर हाजिर हूँ एक बार फिर आपके यूट्यूब चैनल नॉलेज मंच में। आज का हमारा टॉपिक है नावल उमराव जान अदा, एक तनकीदी जायज़ा। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि मेरी ये कोशिश है कि यूजी पीजी और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के जो स्टूडेंट हैं उसके लिए कुछ मटेरियल्स प्रोवाइड कर सकूं, और ख़ास तौर पर रिटर्न नोट्स के तौर पर। अल्हम्दुलिल्लाह आज हाजिर खिदमत हूँ उमराव जान अदा, जो कि मिर्ज़ा हादी रुस्वा साहब का एक शाहकार नावल है, एक तनकीदी जायज़ा पेश करने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स, मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा साहब की पैदाइश 1858 ईस्वी लखनऊ में हुई। उनके वालिद का नाम मोहम्मद ताक़ी था। इब्तदाई तालीम अपने वालिद से ही हासिल किया। मौलवी मोहम्मद यहिया और मौलवी कमालुद्दीन साहब इनके उस्ताद रहे। रुस्वा साहब अरबी, फ़ारसी, रियाजी, नजूम, फ़लसफ़ा, मंतिक, अंग्रेज़ी वगैरह के माहिर उलूम थे। मौसीकी और रियाजी का भी उन्हें शौक़ था। 1931 ईस्वी में हैदराबाद में वफ़ात पाई। फ्रेंड्स, उमराव जान अदा मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुस्वा का शाहकार नावल है। रुस्वा की फ़नी बसीरत और तख्लीकी सलाहियत का इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है कि तवायफ जैसी रुस्वाए ज़माना हस्ती को सामने रखकर एक शाहकार कहानी की तख्लीक कर दी। ये एक ऐसी लड़की की दास्तान है जो एक कस्बे से अगवा करके लखनऊ के कोठे पर बेच दी गई। उसने सारी ज़िंदगी एक तवायफ की हैसियत से गुजारी, मगर उस जाल से निकलने के लिए हमेशा हाथ पैर मारती रही। नावल का मुताला करने पर हम इस नतीजा पर पहुंचते हैं कि रुस्वा ना सिर्फ किसी तवायफ की ज़िंदगी की तस्वीर पेश करना चाहते थे, ना ही लखनऊ की तबाही का मरसिया लिखना चाहते थे, बल्कि वे एक पूरे ज़वाल आमादा मुआशरे की तस्वीर पेश करना और हयात इंसानी के मसाइल को इस नावल में पेश करना चाहते थे। किसको सुनाए हाल दिले ज़ार ए अदा, आवारगी में हमने ज़माने की सैर की। नावल का जायज़ा दायरे कार दूसरी तमाम सिनफ़ों के मुकाबले इंतहाई वसी और गैर महदूद है, जिसमें एक पूरी ज़िंदगी, पूरे अहद और एक पूरे मुआशरे की पूरी तारीख़ की तर्जमानी की जाती है। नावल उमराव जान अदा में भी लखनऊ के पूरी तहज़ीब की तर्जमानी की गई। इस लिहाज से अगर कोई सिन्फ नावल का मुकाबला कर सकती है तो वो सिन्फ मसनवी है, लेकिन फ़र्क ये है कि नावल के इजहार का ज़रिया नस्र है और मसनवी के इजहार का ज़रिया शायरी है। लेकिन वाक़या ये है कि इजहार ख़याल के एतबार से नावल की अहमियत इंतहाई कामयाब और अहम है। नावल की सिन्फ का वजूद हर उस मुआशरे में है जहाँ तसादुम, कशमकश, ज़हनी नासुदगी, बेचैनी और इस्तराब की कैफियत मौजूद हो। इस तरह वाज़ह है कि नावल अहद जदीद का एक इपिक है। अब इन हक़ाइक़ की रोशनी में नावल उमराव जान अदा का जायज़ा लिया जा सकता है। उमराव जान अदा एक ऐसी नावल है जिसमें लखनऊ के ज़वाल पज़ीर मुआशरे की तर्जमानी की गई है। शमशीर का दौर ख़त्म हो चुका है और तब्दीली अंग्रेज़ों के आमद से रूनुमा होने लगी थी। तहज़ीबी, इखलाकी और सकाफ़ती लिहाज से लखनऊ की तहज़ीब और तमद्दुन दरहम बरहम और रेज़ा रेज़ा हो रही थी। लोग अपने उरूज पज़ीर से नीचे की तरफ ज़वाल पज़ीर थे। ऐसे माहौल में रंडी खाने और तवाइफ खाने आबाद होते हैं और वहाँ जाते रहना अपना अहम फरीज़ा समझते हैं। यही वह दौर है जिसे रुस्वा ने इस नावल में पेश किया है। नावल की इब्तदा तमहीद के तौर पर मुशायरे की महफिल से शुरू होती है। फिर इसी पस मंज़र में उमराव जान अदा का किरदार उभरता है जो इस नावल की हीरोइन है। फिर एक तेज़ फ्लैशबैक के साथ फैज़ाबाद की सैर कराते हैं। ये किरदार शुरू से आखिर तक छाई होती है। उसके तारुफ में मिर्ज़ा रुस्वा ने नावल के मुकदमा में चंद अल्फाज कुछ इस तरह बयान किया है।
اس میں کوئی شک نہیں کہ امراؤ جان کی تقریر بہت شائستہ تھی، اور کیا نہ ہو، اول تو خواندہ، دوسرے اعلیٰ درجے کی رنڈیوں میں پرورش پائی، شہزادوں اور نوابزادوں کی صحبت اٹھائی، محلات شاہی تک رسائی پائی۔ جو کچھ انہوں نے آنکھوں سے دیکھا اور لوگوں نے کانوں سے نہ سنا ہوگا۔ ابھی یہ ننھی منی امیرن تھی جسے پیر بخش اور دلاور خان نے لکھنؤ کے بازار میں فروخت کر دیا تھا۔ پھر بالا خانوں کے نقوش ابھرنے لگتے ہیں۔ یہ بالا خانہ وہ جگہ ہے جہاں ہر بڑے چھوٹے طبقے کے لوگ جنسیات کی آگ بجھانے آتے ہیں، جہاں مولوی صاحب آتے ہیں تو طالب علم بھی آتے ہیں، اگر یہاں شاعر وقت آتے ہیں تو ادیب وقت بھی آتے ہیں۔ گویا ہر طبقے سے رسوا نے ہمیں روشناس کرایا ہے۔ اس پس منظر کے پیش نظر یہ کہا جا رہا ہے کہ جب کوئی جنسی بیراروی کی طرف راغب ہوتی ہے تو وہ رغبت معاشرے اور ماحول کے لیے زوال ہے۔ کردار نگاری کے اعتبار سے بھی ناول امراؤ جان ادا لاجواب ہے۔ یہ اردو کا پہلا ناول ہے جس کے کردار مثالی نہیں بلکہ متحرک اور قوت عمل رکھنے والے ہیں۔ یہ کردار ایک رخ نہیں بلکہ اندرونی زندگی بھی رکھتے ہیں۔ اس میں کرداروں کے داخلی اور نفسیاتی کیفیت کے انکشاف پر زور دیا گیا ہے۔ ناول کا پلاٹ بھی نہایت مربوط اور بہت گٹھا ہوا ہے۔ پلاٹ دوہرا ہے، ایک کہانی امیرن کی ہے، دوسری رام دئی کی ہے۔ دونوں کی ابتدائی زندگی ایک ساتھ شروع ہوتی ہے، پھر دونوں بچھڑ جاتی ہے، آخر میں زندگی کے ایک نازک موڑ پر پھر ملتی ہے۔ فنکار نے دونوں کہانیوں میں غضب کا پیوند لگایا ہے۔ پلاٹ کو قابو میں رکھنے کے لیے مصنف نے رسوا کا نام کردار وضع کیا ہے جو امراؤ جان سے اس کے حالات سن کر ہمیں سناتا ہے۔ امراؤ جان ہی اس ناول کا مرکزی کردار ہے۔ کہانی کا سارا تانا بانا اسی کے واقعات سے تیار ہوا ہے، دوسرے کردار اسی کے ضمن میں سامنے آتے ہیں۔ کردار نگاری کی حیثیت سے سب سے پہلا اور سب سے اہم کردار امراؤ جان کا ہے جو اس ناول کا مرکزی کردار ہے، اور دوسرا کردار جو نہایتی اہم اور قابل ستائش ہے وہ خود مرزا رسوا ہے۔ رسوا کے کردار کو ہم دو روپ میں دیکھ سکتے ہیں، ایک تو فنکار کی حیثیت سے اور دوسرا میں کمالات کی حیثیت سے۔ ان کا سب سے بڑا فن یہ ہے کہ اس نے کہانی خود نہیں بلکہ امراؤ جان کی ہی زبان سے بیان کرائی ہے۔ رسوا کا یہی فن اور کمال جو انہیں دوسرے ناول نگاروں میں ممتاز کراتی ہے۔ مکالمہ نویسی جس میں اپنے حسن پرستی کے متعلق امراؤ جان سے بات چیت یوں کرتے ہیں: امراؤ جان، اگر کسی حسین ذات پر نظر پڑ جائے تو مجھے یاد کر لینا، اور ہو سکے تو امیدواروں میں میرا نام لکھوا دینا، اور اگر میں مر جاؤں تو میرے نام سے فاتحہ دلوا دینا۔ پھر دوسری جگہ رسوا اپنے عشق کے متعلق اپنی بات کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں: امراؤ جان، میری زندگی کا ایک اصول ہے کہ میں نیک عورتوں کو اپنی ماں اور بہن کے برابر سمجھتا ہوں، لیکن فیاض عورتوں کی فیاضی سے متفظ ہونے میں کوئی گناہ نہیں۔ ایک جگہ رسوا رقم تراز ہیں کہ رنڈی ہونا عورتوں کے لیے ذلیل ترین بات ہے کیونکہ وہ سوسائٹی کے لیے توہین کی بات ہے۔ اس پس منظر میں رسوا یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ گھریلو عورتیں بازارو عورتوں کے مقابلے کئی گنا بہتر ہیں۔ امراؤ جان کہتی ہے کہ رنڈی ہونا نہ ہی کوئی شرم کی بات ہے اور نہ ہی اس میں کوئی عیب ہے، جبکہ رسوا کی نگاہ اس نقطۂ نظر کو اپنی گرفت میں لیتی ہے اور رسوا کو یہ کہنے پر مجبور کرتی ہے کہ یہی جنسی بے راہ روی معاشرے کی تباہی کا سبب ہے، جس کا اثر دہلی اور لکھنؤ پر بھی پڑا۔ اس بات کے پس منظر میں مذہبی اور اخلاقی اور تعلیمی درس دینا چاہتے ہیں۔
उमराव जान अदा इस बात को आखिर मानने को तैयार हो जाती है और रुसवा के नुक्ता नज़र को तस्लीम करती हुई नज़र आती है। बहरहाल रुसवा इन सारे पस मंज़र में इखलाकी दर्स देते हैं, लेकिन पूरे नावल में कहीं भी तालीमी इखलाक नज़र नहीं आती है। हर जगह रुसवा हैं, वह रुसवा जिसने खानम के बाला खानों को रुसवा बना दिया। चूँकि सारी दास्तान कोठे पर ही सुनाई जाती है और रुसवा उसके इर्द गिर्द ही नज़र आते हैं, इस तरह अगर नावल का तज्ज़िया किया जाता है तो हमें महसूस होता है कि इन सारी बातों में हम आहंगी पैदा करके रुसवा ने इस नावल को शाहकार बना दिया है। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा टॉपिक, उमराव जान अदा एक तनकीदी जायज़ा। तो फ्रेंड्स, इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर हाजिर खिदमत रहूँगा। सी यू अगेन इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।